अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मौज़म फ़खर। दोस्तों, मुल्तान जलसे की कामयाबी के बाद अपोजिशन इत्तेहाद के अंदर कुछ तनाव की कैफियत सामने आ रही है। आज हम आपको बताएंगे कि मुल्तान जलसे के बाद मुस्लिम लीग नून की रहनुमा मरीम नवाज़ ने पीपल्स पार्टी की किस लीडर के बारे में अपने तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया, और फिर PDM के जो इजलास हुआ था लाहौर के अंदर, उसके अंदर कौन सी ख़ास बातें सामने आईं। दोस्तों, लेकिन इससे पहले कि मैं आपको इसके बारे में बताऊं, हम कुछ एक और इशू के ऊपर भी बात करेंगे, और वो है इसहाक डार का इंटरव्यू। जैसे कि कल भी हमने ये बताया था आपको कि इसहाक डार के इंटरव्यू ने पाकिस्तान के सियासी हलकों के अंदर वो हलचल मचा दी जो जिसकी मिसाल नहीं मिलती। लेकिन हुआ क्या कि इसहाक डार साहब ने BBC के इंटरव्यू के बाद आज एक और यूट्यूब चैनल को इंटरव्यू दिया, और वो रज़ा रूमी साहब और मुर्तज़ा सोलंकी साहब के साथ गुफ्तगू के अंदर उन्होंने BBC के ऊपर सहाफ़ती इक़दार की पामाली का इल्ज़ाम लगाया, और ये कहा कि BBC ने मेरा इंटरव्यू तोड़ मरोड़ कर नशर किया। दोस्तों, ये बात यहाँ तक तो मानी जा सकती है कि अगर पाकिस्तान के अंदर हम बैठे हैं और पाकिस्तान के अंदर कोई ख़बर या बयान TV पर नशर होना या अखबार में शाया होना, तो वहाँ पर हुकूमती हलकों का या किसी का कोई दबाव सामने आ जाता है, जिसके बाद उस बयान को थोड़ा बहुत एडिट करके उसको छापा जाता है या नशर किया जाता है। लेकिन BBC जैसे क्रेडिबल इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन के बारे में ऐसा सोचना बतौर सहाफ़ी मेरे लिए तो खासा मुश्किल काम है कि BBC के ऊपर पाकिस्तानी इदारों का इतना इन्फ्लुएंस होगा कि उन्होंने इसहाक डार साहब का इंटरव्यू को इस हद तक तोड़ मरोड़ कर नशर किया कि उसका कॉन्टेक्स्ट ही ख़त्म हो गया। अगर आप उस इंटरव्यू को दोबारा देखें तो आपको किसी जगह पर भी ऐसा महसूस नहीं होगा कि वो उस इंटरव्यू को हमने BBC ने किसी भी जगह पर उसके साथ कुछ छेड़खानी की है। लेकिन इसहाक डार साहब ने का ये कहना था मुर्तज़ा सोलंकी साहब के साथ इंटरव्यू में कि BBC ने जब मेरे साथ रब्ता किया और मुझे इंटरव्यू के लिए इनवाइट किया, तो मुझे उन्होंने एक एजेंडा दिया कि हम इस एजेंडे पर आपसे बात करेंगे। वो एजेंडा था पाकिस्तान की माशी सूरत हाल, CPAC, इमरान खान की हुकूमत की कारकर्दगी और शरीफ फैमिली के ऊपर जो मुकदमात या इल्ज़ामात हैं उसके हवाले से। यहाँ तक तो बात समझ में आती है। लेकिन उसका इसहाक डार साहब का ये कहना था कि जब मैं इंटरव्यू के लिए गया तो मेरे सामने स्टीफन सकर ने जो सवाल पेश किए वो लिखे हुए थे, और वो मुझे उन्होंने इस बात पर कायल करने की या मुझसे ये बात कहलवाने की कोशिश की कि मैं किसी तरीके से इमरान खान की हुकूमत को बकौल उनके लेजिटिमेट तस्लीम कर लूँ, क्योंकि उनका ये कहना था कि यूरोपीय यूनियन की जो मुबस्सरीन थे, इंतखाबी मुबस्सरीन, उनका एक ये रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान के अंदर 2008 में होने वाले इलेक्शन बिल्कुल साफ़ और शफाफ थे। इसहाक डार साहब का ये भी कहना था कि मैंने इंटरव्यू के अंदर भी उनको ये कहा कि अगर आप इंसानी हकूक़ कमीशन और फाफिन जैसे इदारों की रिपोर्ट देखें तो आपको मालूम होगा कि उन इदारों ने इंतखाबात की सेहत पर अच्छे खासे एतराज़ात किए थे। दोस्तों, BBC के बारे में जिस तरह मैंने आपसे पहले भी गुजारिश की कि वो एक क्रेडिबल इदारा है, लेकिन इसहाक डार साहब ने क्या किया कि इसहाक डार साहब ने इस बात को तस्लीम करने के मैंने इंटरव्यू के अंदर जो कुछ कहा वो तकरीबन वही बातें थी जो हम अमूमन उनके बारे में सुनते आए हैं। लेकिन ये वाला जो रिबर्टल इंटरव्यू उन्होंने दिया उसने इनफैक्ट जलती पर तेल का काम किया, क्योंकि अगर आप उन दो इंटरव्यूज़ को यके बाद दीगरे देखें, पहले आप BBC का इंटरव्यू देखें और उसके बाद जो यूट्यूब को उन्होंने इंटरव्यू दिया उसको देखें, तो आपको पता चलेगा कि इनफैक्ट उन्होंने अपने बेसिक जो बातें थी उससे नेगेट किया। उस नेगेशन की क्या वजह थी? इतलात के मुताबिक BBC को हार्ट टॉक को इंटरव्यू के बाद मरीम नवाज़ ने इसहाक डार के साहबजादों को फ़ोन किया और उन्होंने कहा कि आपके वालिद ने तो हमारी 2 महीने की जो मेहनत है ना वो एक इंटरव्यू दे के गारत कर दी। और ये बात जो है ये मैं आपको इस वजह से नहीं बता रहा कि ये बात मुझे पता चली है, ये बात मीडिया के अंदर भी रिपोर्ट हुई। 2 महीने के अंदर क्या हुआ था कि मरीम नवाज़ और PMLN ने जो एक अपना नैरेटिव सेट किया था, वो नैरेटिव ये था कि इमरान खान की हुकूमत नैब को इस्तेमाल करके उनके ख़ानदान के ऊपर फैब्रिकेटेड मुकदमात दायर कर रही है और अदालतों पर दबाव डाला जा रहा है कि वो नून लीग की क़यादत के ख़िलाफ़ फ़ैसले दें। लेकिन इसहाक डार के इंटरव्यू के ऊपर जब उनके पास मुख्तलिफ़ सवालों के, स्टीफन सकर के सवालों के जवाब नहीं थे और वो उस पर बुखलाहट का शिकार थे, तो उससे ये बात का तासुर मिला कि ये जो इंटरव्यू था, जो उनका मौक़िफ़ था नून लीग का, वो वाला नहीं था, हकीकत पर मबनी नहीं था।
دوستو اگر ہم اس انٹرویو کو تھوڑا سا اگر ہم تجزیہ کریں تو ایک بات تو بڑی کھل کے سامنے آتی ہے کہ پاکستانی سیاست وہ ایک ایسے المیے سے دوچار ہو چکی ہے جہاں پر کسی بھی بندے کی کوئی بھی بات کا یقین کرنا اس طرح مشکل ہو چکا ہے کہ اس کی مثال ہی نہیں دی جا سکتی۔ اسحاق ڈار کا ایک انٹرویو تو اپنی جگہ پہ ٹھیک تھا، کیونکہ لوگوں کی ہمارے معاشرے میں لوگوں کی ہے شارٹ میموری، وہ زیادہ دیر تک ایک چیز کو ڈریگ نہیں کرتے، اور میڈیا کے اندر بھی 2-3 دن اس پر ڈسکشن ہونی تھی اور لوگوں نے بھول جانا تھا۔ لیکن دوسرا انٹرویو دے کے انفیکٹ انہوں نے وہ پنجابی کی مثال مجھے یاد آ رہی ہے، کہتے نانی نے خسم کیتا پیڑا کیتا کر کے چھڑ دیتا اس تو پیڑا کیتا، تو انہوں نے یہ انفیکٹ اسی مثال کے مصداق عملی ثبوت دیا کہ ایک انٹرویو دیا تھا، لیکن جو دوسرا انٹرویو دیا اس نے تو بالکل ہی تباہی مچا دی۔ اب ہم دوستو آگے بڑھتے ہیں اور اگر ہم یہ دیکھیں کہ حکومت کا کیا اس پر رد عمل ہے تو وہ بھی کوئی زیادہ قابل پذیرائی نہیں ہے۔ ملک کا وزیر اعظم ایک پبلک میٹنگ کے اندر، ایک اجلاس کے اندر ٹی وی کے اوپر آتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ یہ جو اسحاق ڈار کا انٹرویو تھا وہ تو بہت ہی سر جھکا دینے والا تھا، اور وہ اتنے بکھلا گئے تھے اگر وہ دل کے مریض نہ ہوتے تو دل کے مریض بن جاتے، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ یہ فتویٰ بھی جاری کر دیتے ہیں کہ آصف زرداری اور نواز شریف دونوں ہی لعنتی ہیں۔ یار آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ ملک کا اعلیٰ ترین منصب پر فائز شخص کس قسم کا لب و لہجہ اور اپوزیشن کے بارے میں کس قسم کے جذبات کا حامل ہے۔ آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ دونوں فریق اپنی ہٹ درمی کے کس لیول پر موجود ہیں کہ اگر وہاں پہ ہارٹ ٹاک ہے تو یہاں پر اتنی ہی ہارٹ ٹاک ہے۔ دونوں طرف سے کسی بھی طرف ایک دوسرے کے اوپر ذرا سا بھی جسے کہتے ہیں نا کہ قومی جذبہ یا قومی ایک ملی فکر وہ کسی جگہ پر ہمیں نظر نہیں آ رہی۔ دوستو اب میں واپس آتا ہوں اپنے اصل نقطے کی طرف۔ ہوا یہ کہ ملتان جلسہ ہوا، ملتان جلسہ نے کامیابی حاصل کی اور تمام تر حکومتی اقدامات کے باوجود پی ڈی ایم ملتان کے اندر ایک اچھا شو کرنے میں کامیاب ہو گئی۔ یہاں تک تو بات سب کو معلوم ہے، لیکن ہوا کیا؟ اس جلسے کے اندر آصف زرداری صاحب اور محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کی چھوٹی صاحبزادی آصفہ بھٹو زرداری صاحبہ نے شرکت کی، اور انفیکٹ انہوں نے وہ میلہ لوٹ لیا۔ وجہ کیا تھی کہ مبصرین اور سیاسی تجزیہ کاروں نے ان کی اس جلسے میں آمد کو ایک نیک شگون قرار دیا اور سیاست کے اندر ایک نیا اضافہ قرار دیا، اور بلکہ سیاسی تجزیہ کار اور مبصرین آصفہ بھٹو کے اندر محترمہ بے نظیر بھٹو شہید کی جھلک کو تلاش کرتے رہے۔ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ میڈیا کی اور اخبارات کی تمام تر توجہ مریم نواز صاحبہ سے ہٹ کر چلی گئی آصفہ بھٹو صاحبہ پر، جس پر مریم نواز نے خاصے غم و غصے کا اظہار کیا اور لاہور واپسی کے اوپر اپنے اکابرین کے ساتھ اور اپنے والد کے ساتھ اس پر شکوہ کیا کہ محنت ہماری تھی، ہم یہاں سے صعوبتیں برداشت کر کے ملتان گئے، لیکن جو میلہ ہے وہ آصفہ بھٹو نے لوٹ لیا، لہٰذا اب چونکہ لاہور کا جلسہ 13 دسمبر کو ہو رہا ہے تو آصفہ بھٹو کو اس جلسے میں شرکت سے روکا جائے۔ بالکل اسی طریقے سے جس طریقے سے پیپلز پارٹی نے جب کراچی میں جلسہ کیا تھا تو نواز شریف صاحب کو ویڈیو لنک پر خطاب کرنے سے روک دیا تھا کیونکہ وہ میزبان تھی۔ اس پر پیپلز پارٹی کی طرف سے بھی رد عمل آیا اور پیپلز پارٹی نے کہا کہ جی ٹھیک ہے، آصفہ بھٹو صاحبہ لاہور کے جلسے میں شرکت نہیں کریں گے، لیکن ہم بھی لاہور کے جلسے کے اندر بطور مہمان ہی شرکت کریں گے۔ تو دوستو اس کی بعد اب ایک تناؤ کی کیفیت ہے جو اب پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے درمیان ڈیولپ ہو چکی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جیسے میں نے آپ کو بتایا تھا، اگر آپ اس کو دیکھیں تو آپ کو یہ بتایا تھا کہ اسٹیبلشمنٹ اب متحرک ہو گئی ہے اپوزیشن کی اس کیمپین کو ڈیفیوز کرنے کے لیے۔ اس ضمن میں یہ بھی اطلاعات آئی ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کے چند حلقوں نے مولانا فضل الرحمان سے بھی رابطہ کیا ہے اور ان کو اب کچھ ٹون ڈاؤن کرنے کے لیے کچھ ترغیبات بھی دی ہیں۔ اب وہ ان کے معاملات طے ہوتے ہیں نہیں ہوتے، وہ ان ترغیبات کو تسلیم کرتے ہیں نہیں کرتے، یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا۔ لیکن ایک بات طے ہے کہ لاہور جلسہ 13 دسمبر کو ہوگا اور اس کے اندر پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے اندر آپ کو تناؤ نظر آئے گا۔ دوستو میری بات اب مکمل ہوتی ہے، آپ کا بہت شکریہ، انشاءاللہ آپ سے کل دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔